जमीन से मार्स तक का सफर इंसानी तारीख का सबसे बड़ा और शायद सबसे एम्बिशियस मंसूबा। आज के इस तज्जिये में हम सीधा इस साईफाई लगने वाले कॉन्सेप्ट की हकीकत में उतरेंगे। देखें, इंटरप्लैनेटरी ट्रैवल यानी सैयारों के दरमियान सफर का जो स्केल है ना, वो इतना वसी और हैरत अंगेज है कि दिमाग घूम जाता है। तो बिना किसी देर के चलिए सीधा उन हकाइक की तरफ चलते हैं जो इस अजीम सफर की बुनियाद हैं। लेकिन शुरुआत करते हैं एक बहुत ही अजीब मगर सच्चे वाक़े से। इस कोट को देखें। ईलॉन मस्क की एक्स वाइफ तलूला रेली बताती हैं कि एक शाम ईलॉन ने उनसे पूछा, क्या आप मेरे होटल रूम में आकर मेरे साथ रॉकेट वीडियोस देखना पसंद करेंगी? आई मीन सीरियसली। ये छोटा सा किस्सा हमें बताता है कि मस्क का खला यानी स्पेस को लेकर जो जुनून है ना, वो किसी आम इंसान जैसा बिल्कुल नहीं है। ये एक किस्म का एलियन ऑब्सेशन है जो उनकी जिंदगी के हर एक लम्हे पर हावी है। ओके, लेट्स डाइव इनटू दिस। अब आप खुद सोचें, मस्क जो भी बिजनेस जमीन पर चला रहे हैं, चाहे वो टेस्ला की सेल्फ ड्राइविंग कार्स और ऑप्टिमिस्ट रोबोट्स हों, स्टारलिंक का इंटरनेट हो, या फिर बोरिंग कंपनी एक्सएआई और न्यूरालिंक, ये सब अलग अलग नहीं है। ये दरअसल मार्स पर जिंदा रहने के लिए एक बहुत बड़ी पजल के छोटे छोटे टुकड़े हैं। उनका हर बिजनेस इस खुफिया इकोसिस्टम का हिस्सा है, जिसका आखिरी मकसद इस मार्स वाले जुनून को किसी न किसी तरह हकीकत बनाना है। पहला हिस्सा, द मार्स ऑब्सेशन और द प्रिसिजन ऑफ इंटरप्लैनेटरी ट्रैवल। सफर का आखिरी मकसद तो तय है, लेकिन खला के इस गुप अंधेरे और खाली हिस्से में सफर करना, उफ, ये अपने आप में एक इंतहाई खौफनाक लॉजिस्टिकल नाइटमेयर है। और इसकी सबसे बड़ी वजह सिर्फ 26 महीने। देखें, जमीन और मार्स हमेशा एक दूसरे के आसपास नहीं होते हैं। जब ये दोनों सैयारे अपने ऑर्बिट में घूमते हुए एक खास पॉइंट पर आते हैं, तभी इनका फासला 40 करोड़ किलोमीटर से कम होकर करीब 5.5 करोड़ किलोमीटर रह जाता है। इसे हम लॉन्च विंडो कहते हैं, और ये विंडो 26 महीने में सिर्फ और सिर्फ एक बार खुलती है। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? अगर कैलकुलेशन में एक जीरो की भी गलती हुई तो सीधा 2 साल तक इंतजार करना पड़ेगा। और इस सफर में वक्त कितना लगता है? 7 से 9 महीने। इस कॉम्प्लेक्स होमन ट्रांसफर ऑर्बिट को ना एक बहुत सिंपल सी मिसाल से समझते हैं। फर्ज करें आपका एक दोस्त भाग रहा है और आपको उससे बॉल फेंककर कैच करवानी है। अगर आप बॉल वहां फेंकेंगे जहां वो अभी खड़ा है, तो बॉल कभी उस तक नहीं पहुंचेगी। आपको बॉल उस जगह फेंकनी होगी जहां वो कुछ सेकंड्स बाद पहुंचने वाला है। बिल्कुल यही साइंस, यही लॉजिक रॉकेट्स के साथ इस्तेमाल होता है। इस लेवल की प्रिसिजन वाकई दंग कर देने वाली है। दूसरा हिस्सा, सर्वाइविंग अ डेड प्लैनेट, द 5 लीथल चैलेंजेस। चलिए फर्ज करते हैं कैलकुलेशंस परफेक्ट थी और लैंडिंग हो भी गई। उसके बाद क्या? एक मुर्दा सैयारे पर लैंड करते ही जो रुकावटें सामने आती हैं, वो बहुत तेजी से खतरनाक हो जाती हैं। इन हालात का तसव्वुर तो करें। वहां सांस लेने के लिए हवा नहीं है। बिना स्पेस सूट के सिर्फ 90 सेकंड में दम घुट जाएगा। दर्जा हरारत -60 से -100 डिग्री सेल्सियस। ये हमारे अंटार्कटिका से भी कहीं ज्यादा ठंडा है। फिर जमीन जैसी कोई मैग्नेटिक रेडिएशन शील्ड भी नहीं है वहां, यानी सीधा डीएनए डैमेज और कैंसर का खतरा। ग्रेविटी जमीन के मुकाबले में सिर्फ 38% है, जो हड्डियों और पट्टे बिल्कुल कमजोर कर देगी। और आखिर में अचानक आने वाले अजीम डस्ट स्टॉर्म्स, जो हफ्तों तक सूरज की रोशनी ही रोक लेते हैं। सच बताऊं तो इंसानी जिस्म इस एनवायरनमेंट के लिए बिल्कुल नहीं बना। तीसरा हिस्सा, द फर्मी पैराडॉक्स, वेयर इज एवरीबॉडी। अब यहाँ हम थोड़ा ठहर कर सोचते हैं। इतने खतरनाक हालात के बावजूद इतनी जिद और इतनी कोशिश, आखिर क्यों? तसव्वुर करें एक बहुत बड़े स्कूल का, जिसमें 10,000 कमरे हैं, लेकिन सारे के सारे कमरे बिल्कुल खाली हैं। ऐसे में जहन में आना लाजमी है ना कि भाई, अगर इतने कमरे बनाए गए हैं तो बाकी लोग आखिर गए कहाँ? इसी खौफनाक सवाल को साइंस की जबान में फर्मी पैराडॉक्स कहते हैं। देखिए, कायनात इतनी विशाल है, इसमें अरबों सितारे और सैयारे हैं, तो मैथ के हिसाब से तो कहीं ना कहीं और भी जिंदगी होनी ही चाहिए थी। लेकिन हकीकत यह है कि हमें आज तक किसी का कोई सबूत नहीं मिला। ये पैराडॉक्स जाहिर करता है कि शायद जमीन पर मौजूद ये ज़हीन जिंदगी बेहद नायाब और इंतहाई नाजुक है। और इसी से जुड़ा है एक और होश उड़ा देने वाला कॉन्सेप्ट, द ग्रेट फिल्टर।
یہ ایک ایسی تھیوریٹیکل کاسمک رکاوٹ یا تباہی ہے جو کسی بھی ایڈوانس سویلائزیشن کو دوسرے سیاروں تک پھیلنے سے پہلے ہی ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی ہے۔ تو سوال یہ ہے، کیا وہ تباہی ہمارے آگے کھڑی ہے؟ اگر ہاں، تو انسانیت کے لیے اس آفت سے بچنے کا صرف ایک ہی راستہ بچتا ہے، اور وہ یہ کہ ہم خود کو صرف زمین تک محدود نہ رکھیں، بلکہ ایک ملٹی پلانیٹری آبادی بن جائیں۔ چوتھا حصہ، دا ماسٹر پلان، ٹیرا فارمنگ اینڈ دا اسٹار شپ۔ تو اس فلٹر سے بچنے اور اس عظیم مقصد کو پانے کا پلان آخر ہے کیا؟ یہاں ہم آتے ہیں اس 100 سے 200 سال تک چلنے والے بلو پرنٹ پر، جو ایک بالکل مردہ سیارے میں دوبارہ جان ڈالنے کے لیے سوچا گیا ہے۔ اسے ٹیکنیکل زبان میں ٹیرا فارمنگ کہتے ہیں۔ اس کے ایکسٹریم سٹیپس ہیں۔ سب سے پہلے مارس کو گرم کرنا ہوگا۔ اس کے لیے یا تو عظیم سپیس مررز لگانے پڑیں گے یا پھر پولز پر نیوکلیئر ویپنز گرانے ہوں گے۔ ہاں، سننے میں کسی ہالی ووڈ فلم کے سپر ولن کا پلان لگتا ہے نا، لیکن اس گرمی سے جمی ہوئی برف اور کاربن ڈائی آکسائڈ پگھلے گی۔ پھر اس کے بعد وہاں ایسی جینیٹکلی انجینئرڈ بیکٹیریا بھیجی جائے گی جو اس کاربن ڈائی آکسائڈ کو کنزیوم کر کے ہمارے سانس لینے کے لیے آکسیجن پیدا کرے گی۔ اب اس سائی فائی منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے ضرورت ہے انسانی تاریخ کے سب سے طاقتور راکٹ کی۔ 123 میٹرز یہ ہائٹ ہے اسٹار شپ کی۔ ایک اندازے کے مطابق یہ قطب مینار سے بھی لمبا ہے۔ اور سب سے اہم بات، یہ راکٹ پوری طرح یوزبل ہوگا۔ یہ ایک ہی وقت میں 100 سے 150 میٹرک ٹن سامان اور ان آپٹیمس روبوٹس کو لے کے جا سکے گا جو مارس پر جا کر خود بخود شہر تعمیر کرنا شروع کر دیں گے۔ لیکن ذرا رکیے، اس سب کی قیمت کتنی ہوگی؟ یہ نمبر دماغ کو سچ میں چکر دیتا ہے۔ 100 بلین سے لے کر 1000 ٹریلین ڈالرز تک۔ یہ رقم نہ پوری دنیا کی ٹوٹل اکانومی سے بھی کئی گنا زیادہ ہے۔ تو یہ منصوبہ صرف انجینئرنگ کا مسئلہ نہیں ہے، مالی لحاظ سے بھی یہ ایک ناقابل تشخیص پہاڑ جیسا ہے۔ تو اب اس آسمان چھوتی قیمت کو کم کیسے کیا جائے؟ ہمارے سورس مٹیریل میں ایک بہت ہی حیران کن تھیوریٹیکل فزکس کے کانسیپٹ کا ذکر ملتا ہے، گریویٹونز۔ یہ ایسے نامعلوم ذرات ہیں جو گریوٹی کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہ ابھی صرف تھیوری میں ہیں، لیکن اگر انسان انہیں دریافت کر کے ان پر کنٹرول حاصل کر لے تو روایتی راکٹ فیول کی ضرورت ہی ختم ہو جائے گی۔ اسپیس فلائٹ کی قیمت ڈراسٹکلی گر جائے گی، اور یہاں تک کہ اسپیس شپ کے اندر مصنوعی یعنی آرٹیفیشل گریوٹی بھی بنائی جا سکے گی۔ کریزی رائٹ؟ پانچواں حصہ، دی سڈن مون پیوٹ، اے اسٹریٹجک پلاٹ ٹویسٹ۔ سب کچھ مارس کی طرف جا رہا تھا، لیکن تبھی فیبروری 2026 میں ایک ایسا بیان سامنے آتا ہے جو سب کچھ بدل دیتا ہے۔ ایک ان ایکسپیکٹڈ پلاٹ ٹویسٹ۔ اچانک اناؤنس ہوتا ہے کہ ہماری پہلی ترجیح اب مارس نہیں بلکہ چاند ہے۔ آخر اچانک یہ تبدیلی کیوں آئی؟ تو اس کا سب سے اہم نقطہ یہ ہے، مارس کا سفر 7 سے 9 مہینے لیتا ہے، جبکہ چاند صرف 3 دن کی دوری پر ہے۔ مارس کی لانچ ونڈو 2 سال بعد آتی ہے اور چاند کی ہر 10 دن میں۔ یہ فیکٹس چاند کو ناسا کے آرٹیمس پروگرام کے ساتھ مل کر ایک بہترین، سستا اور تیز ترین ٹیسٹنگ گراؤنڈ بناتے ہیں، جہاں ہم ٹرائل اینڈ ایرر سے بہت کچھ جلدی سیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اس ٹویسٹ کی دوسری لیئر اور بھی دلچسپ ہے، اور وہ ہے بزنس سائیکالوجی۔ دیکھیں، مارکیٹ میں ہائپ ہے کہ جلد ہی اسپیس ایکس کا IPO لانچ ہونے والا ہے، اور انویسٹرز کو کیا چاہیے؟ انہیں جلد اور واضح نتائج چاہیے ہوتے ہیں۔ مارس کا مطلب ہے 30 سال کا لمبا انتظار اور بہت زیادہ انسرٹنٹی۔ دوسری طرف چاند کا پروجیکٹ اگلی 5 سے 10 سال میں ویزیبل ریزلٹس دکھا سکتا ہے، جو انویسٹرز کا اعتماد جیتنے کے لیے بالکل کروشل ہے۔ اب آپ سوچیں گے کہ کیا یہ ٹویسٹ پہلے سے پلانڈ تھا؟ اس انجینئرنگ ٹائم لائن سے واضح ہوتا ہے کہ مسک دراصل کس طرح کا کیلکولیٹڈ کیوس پیدا کرتے ہیں۔ 2021 کا واقعہ دیکھیں، انہوں نے ریپٹر انجن کے ہیڈ کو فائر کیا، پھر ٹیم کو ایک نیا 1337 انجن بنانے کو کہہ دیا، اور پھر 1 مہینے سے بھی کم وقت میں واپس ریپٹر پر کام کرنے کا آرڈر دے دیا۔ یہ بظاہر پاگل پن لگتا ہے، لیکن اس پریشر سے ٹیم کے ذہنی بیریئرز ٹوٹ گئے اور انجن کی کاسٹ ڈراسٹکلی کم ہو گئی۔ یہ مون پیوٹ بھی بالکل ایسی ہی ایک فورسڈ بریک تھرو اسٹریٹجی لگتی ہے۔ چھٹا اور آخری حصہ، ہسٹریز امپاسبل ویژنز، دی پیٹرن آف دی کریزی۔ جب ہم آج بیٹھ کر ان عظیم اور امپاسبل لگنے والے منصوبوں کو دیکھتے ہیں تو تاریخ کا ایک بہت ہی واضح پیٹرن ہمارے سامنے آتا ہے۔ وہ ویژنز جو اپنے دور میں لوگوں کو نہایت پاگل پن لگتی تھیں،
जरा तारीख के इन पन्नों पर गौर करें। 15वीं सदी में जब अक्सर लोग सोचते थे कि जमीन फ्लैट है, तब कोलंबस ने समंदर में नया रास्ता ढूंढने का रिस्क लिया और अमेरिका दरियाफ्त कर लिया। 17वीं सदी में शिवाजी महाराज ने अपने विजन और अजमत का मुजाहिरा करते हुए अजीम मुगल साम्राज्य के खिलाफ मराठा एम्पायर को एक्सपैंड किया। और फिर 20वीं सदी में राइट ब्रदर्स को कौन भूल सकता है, जिन्होंने साबित किया कि इंसान वाकई आसमान में उड़ सकता है। हर दौर में किसी न किसी विजनरी को पागल करार दिया गया, इससे पहले कि उसने पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया। इलॉन मस्क का ये मार्स सिटी का मंसूबा भी शायद इसी तारीखी तसलसल का एक अगला हिस्सा है। और आखिर में ये पुरसोच सवाल हमारे सामने खड़ा है। जो हकाइक और डेटा आज हमने इस तज्जिये में देखा है, उसको सामने रखते हुए क्या हम इंसान अपनी बका के लिए किसी बड़ी आफत या तबाही के आने का इंतजार करते रहेंगे, या फिर वक्त रहते हम अपने लिए एक बैकअप प्लैनेट तामीर कर लेंगे? ये एक ऐसा सवाल है जो हम सबके मुस्तकबिल का फैसला करेगा। इस बारे में जरूर सोचिएगा।